अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो थोड़ी मुख्तलिफ है और आज की वीडियो जो है वो इस बारे में नहीं है कि पैसा कैसे कमाएँ और बल्कि आज की वीडियो इस बारे में है कि पैसा कैसे मिलता है, पैसा कहाँ से मिलता है और सिर्फ़ पैसा ही नहीं, रिस्क कहाँ से मिलता है। तो रिस्क के अंदर मुकम्मल चीज़ें आ जाती हैं, जिसके अंदर पैसा, माल-ओ-दौलत, सेहत, इज़्ज़त, बीवी, बच्चे सब चीज़ें आ जाती हैं। रिस्क एक मुकम्मल चीज़ है जिसका अल्लाह ताला ने आपसे वादा किया है। और ये चीज़ एक मैं आपसे पर्सनल एक्सपीरियंस आज आपसे अपना शेयर करने वाला हूँ, जो कि मुझे अल्लाह के घर जाके मिला। और इस एक्सपीरियंस ने मेरी लाइफ़ को बहुत ज़्यादा चेंज किया और बहुत ज़्यादा दिमागी सुकून, बहुत ज़्यादा दिली सुकून मुझे मिला। और मैं ये श्योरिटी के साथ एटलीस्ट कह सकता हूँ कि अगर आप भी ये एक्सपीरियंस सुनेंगे और ये मेरी कहानी अगर छोटी-सी सुनेंगे, तो जो भी लोग परेशान हैं ना कि पैसे नहीं मिल रहे, कैसे पैसे आएँगे, क्या करें? तो कहीं न कहीं आपकी जो ये टेंशन है ना, ये कम हो जाएगी और आप एक सुकून में आ जाएँगे। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो हुआ कुछ यूँ कि मैं जो था वो उम्रे पर गया हुआ था इस रमज़ान में। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने ये सआदत दी कि रमज़ान का महीना हमने अल्लाह के घर में गुज़ारा। और एक दिन मैं अपने दोस्त के साथ वहाँ खाने काबा के अंदर था। और हम लोग ज़्यादातर रमज़ान में हम लोग यूँ किया करते थे कि मैं और मेरा दोस्त जो है वो हम लोग क्योंकि रोज़े रखते थे, तो हम लोग ज़ोहर की नमाज़ जो है ना वो मस्जिद में ही पढ़ते थे, हरम में, खाने काबा के अंदर, और वहीं बैठ जाते थे। और उसके बाद सारा दिन हम मस्जिद में ही गुज़ारते थे और रात को फिर इशा की नमाज़ के बाद तरावी पढ़ के हम लोग वापस अपने होटल्स में जाते थे। इसी तरह हम लोग एक दिन बैठे हुए थे खाने काबा में, तो खाने काबा में अफ़्तारी जो है ना वो रोज़ मिला करती है हुकूमत की तरफ से, और भी लोग जो हैं वो बाँटते हैं, स्पेशली वहाँ के जो शेख हैं, अरबी हैं, अफ़्तारी बाँटते हैं। रोज़े में जो है उनका बहुत ज़्यादा ट्रेंड है कि वो लोगों को अपने दस्तरख़्वान पे लेके जाते हैं, अफ़्तारी करवाते हैं, अच्छी से अच्छी अफ़्तारी करवाते हैं। लेकिन एक गवर्नमेंट की तरफ से अफ़्तारी मिलती है, जिसके अंदर एक दही होती है, एक खजूर होता है, ज़मज़म का पानी होता है, ठीक है? और एक मसाला होता है जो आप दही के ऊपर डालते हैं, और एक बन होता है, एक ब्रेड होती है, ठीक है? ये चीज़ें आपको मिलती हैं रोज़ अफ़्तारी में। तो हम लोग तकरीबन रोज़ यही अफ़्तारी किया करते थे, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा कभी ले जाते थे तो कर लिया करते थे। तो एक दिन हम लोग जब मस्जिद में थे तो असर का वक़्त था, तो मैं और मेरे दोस्त ने कहा कि यार अब दही और वो जो रिवायती जो चली आ रही है, काफ़ी टाइम हो गया वो खा रहे हैं, तो आज दिल नहीं कर रहा वो खाने का कुछ, आज कुछ और खाते हैं। तो हम लोग यूजुअली जो है ना वो अंदर की साइड होते थे मस्जिद में ना, और अंदर की साइड ये ज़्यादातर नॉर्मल अफ़्तारी मिलती थी जो मैंने अभी आपको बताई, दही, खजूर वग़ैरह ये चीज़ें। तो हम लोगों ने कहा कि चलो यार बाहर चलते हैं, बाहर जो है ना यूजुअली शेख वग़ैरह अफ़्तारी अच्छी से अच्छी जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया करते थे। तो हमने कहा चलो बाहर की साइड बैठ जाते हैं, क्योंकि रश बहुत होता है, जगह मुश्किल से मिलती है, तो हम लोग असर के टाइम ही हम लोग निकल गए। और फिर उसके बाद वहाँ जाके बाहर वाला जो एरिया है हरम का, ठीक है, जहाँ किंग अब्दुल अज़ीज़ गेट है खाने काबा का, तो वहाँ पर हम बैठ गए। और वहाँ पर हमें एक जगह नज़र आई जहाँ पर एक शेख ने बहुत सारा खाने-पीने का सामान रखा हुआ था, उसमें तरह-तरह की चीज़ें थी ज़बरदस्ती। और काफ़ी सारे एरिया में ना वो सामान जो है वो उसने रखा हुआ था। तो हमने कहा चलें आज यहीं बैठ जाते हैं, थोड़ी-सी डिफरेंट अफ्तारी हो जाएगी, मज़ा आ जाएगा, यही हम चाह रहे थे, कुछ आज डिफरेंट करें, तो चलें डिफरेंट हो गया। तो हम लोग वहाँ बैठ गए। अब हम वहाँ बैठ के तस्बीह ज़िक्र में हम मशगूल हो गए। तो जैसे अफ्तारी का वक़्त आया और वो शेख आए जिनका वो सामान था, जिनका वो सारा रिज़्क था, तो वो उन्होंने आके बाँटना शुरू कर दिया। अब हम उसके जहाँ वो सारा सामान पड़ा हुआ था, उसके थोड़ा-सा उसके पास ही बैठे हुए थे, उसके करीब ही थे। तो हुआ कुछ यूँ कि शेख ने वहाँ से अपने जो उनके कुछ बच्चे थे, उनको बुलाया और उनको कहा कि ये आप जो है लोगों में बाँटना शुरू करें। उस वक़्त तक काफ़ी लोग आस-पास आ चुके थे, हमारे साथ भी काफ़ी लोग बैठ गए थे और आगे भी काफ़ी
لوگ آ گئے تھے کیونکہ افطار کا وقت قریب آ چکا تھا۔ تو پھر اس کے بعد ہوا کچھ یوں کہ انہوں نے اس بچے کو بلایا اور اس بچے کو بلا کے انہوں نے یہ کہا کہ آپ یہ چیزیں اٹھائیں اور یہ آگے بانٹنا شروع کریں، آگے سے آگے اس کو بانٹیں۔ اب حالانکہ ہم بالکل پاس بیٹھے ہوئے تھے، لیکن ہماری رو میں انہوں نے کچھ نہیں بٹوایا۔ انہوں نے کہا کہ سارا آپ آگے بانٹتے رہے، سارا آپ آگے بانٹتے رہے۔ اب میں یہ منظر دیکھ کے بالکل میں اندر سے حیران ہو رہا، اور میں یہ دیکھ رہا کہ یار ہم لوگ رزق کے بالکل ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کھانے پینے کی اشیاء کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اور اس ڈھیر کے ہم لوگ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اس نیت سے کہ ہمیں یہاں سے مل جائیں گی چیزیں، یہاں سے ہمیں اچھے کھانے پینے کی چیزیں ہمیں مل جائیں گی۔ لیکن ایسا نہیں ہوا، ہمیں کچھ نہیں ملا، اور ان صاحب نے سب کچھ آگے ہی وہ بٹواتے رہے۔ تو میں بڑا سوچ کے یہ حیران ہو رہا تھا کہ یہ آخر کیوں ہو رہا ہے۔ اور پھر میرے دل میں ایک دم خیال آیا کہ چاہے آپ رزق کے پہاڑ کے سامنے بیٹھے ہوں، ٹھیک ہے، اور اسی طرح رزق کے ڈھیر اور پہاڑ کے سامنے آپ بیٹھے ہوں، لیکن اگر اللہ کی توفیق نہیں ہوگی اور اگر اللہ نہیں چاہے گا تو آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ اور جو کچھ ملتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ملتا ہے، وہ آپ کے رب کی طرف سے ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس نے میرے دل کو جو ہے نا، ایک دم اس بات نے میرے دل کو ایک دم روشن کر دیا، ایک دم کھول دیا، اور مجھے یہ بات سمجھ آ گئی کہ میری نیت یہ تھی کہ مجھے رزق یہاں سے ملے گا، میں رزق کے ساتھ بیٹھ گیا ہوں تو مجھے یہاں سے تو فوراً مل جائے گا۔ حالانکہ اگر میری نیت ہوتی کہ مجھے رزق اللہ دینے والا ہے، اگر مجھے یہ چاہیے، میں جہاں بیٹھا ہوں اگر اللہ سے مانگوں گا تو اللہ مجھے وہاں پہنچا دے گا جہاں میں موجود ہوں، مجھے رزق کے پاس بھی جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ محنت کرو، سب کچھ اپنی کوشش مکمل کرو، پھر اس کے بعد مجھ سے نیت مجھ سے کرنی ہے، محنت تم نے کرنی ہے، کام تم نے کرنا ہے، لیکن بھروسہ صرف مجھ پہ کرنا ہے کہ رزق دینے والی ذات میں ہوں۔ جیسے ہی یہ بات مجھے سمجھ آئی، اسی وقت میں نے اللہ تعالیٰ سے مغفرت مانگی، میں نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کی، میں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، اور آپ یقین کیجئے 5 منٹ بعد ہی ان صاحب نے ہماری رو میں بھی وہ سب کچھ بٹوا دیا۔ اللہ اکبر! اب آپ دیکھیں کہ میں رزق کے پاس موجود تھا، لیکن انہوں نے ہماری رو میں نہیں بٹوایا، آگے جو لوگ موجود تھے، جو دور تھے اس سے، ان کو بٹوایا۔ تو یہ سب رب کے فیصلے ہیں۔ تو گائز، یہ اگر آپ کا ایمان اور یقین ہو جائے کہ اللہ ہی رزق دیتا ہے، اللہ ہی بانٹتا ہے، اور اللہ جس کو چاہتا ہے وہ دے دیتا ہے، تو آپ کے دل سے پریشانی ختم ہو جائے گی، آپ کے دل سے یہ کمپٹیشن، یہ ریس جو لگی ہوئی ہے نا، یہ ختم ہو جائے گی، آپ سکون میں آ جائیں گے، آپ ایکسیپٹ کر لیں گے کہ ایک ذات ہے، ایک رب ہے جو ہمیں پالتا ہے، جو ہمیں دیکھ رہا ہے، جس کو پتہ ہے ہمیں کیا چاہیے۔ آپ اس سے مانگیں تو وہ آپ کو ضرور دے گا، وہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، لیکن مانگنے میں جلد بازی نہ کریں، ٹھیک ہے، مانگیں اور پھر تھوڑا سا صبر بھی رکھیں کہ وہ سب دیکھ رہا ہے اور وہ ضرور دے گا آپ کو ایک دن۔ تو یہی تھا آج کا میسیج، اور آئی ہوپ آپ کی زندگی میں بھی کچھ نہ کچھ تبدیلی یہ لے کر آئے گا۔ میری زندگی میں بہت بڑی تبدیلی یہ لے کر آیا ہے، امید کرتا ہوں آپ کی زندگی میں بھی کچھ نہ کچھ تبدیلی آئی ہوگی، اور بس اپنے رب پر بھروسہ رکھیں اور زندگی گزاریں، اور اسی سے ساری امیدیں رکھیں کہ وہ سب کچھ آپ کو دے گا، اور دعا ضرور مانگتے رہیں، وہ دعا کو ضرور سنتے ہیں اور پوری کرتے ہیں۔ اور آج خصوصی طور پہ جمعے کا دن ہے، آپ سب لوگوں کو جمعہ بھی مبارک ہو، اور میرے لیے بھی خصوصی طور پہ دعا کیجیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میں بھی آپ کو دعاؤں میں یاد رکھوں گا۔ اور اسی کے ساتھ اس ویڈیو کو آج اینڈ کرتا ہوں۔ آج میکنگ منی آن لائن سے بہت بڑی بات میں نے آج آپ کو بتائی ہے، تو اگر پسند آئی ہو تو اس کو شیئر کر دیجیے گا، باقی آپ کی مرضی ہے۔ چلیں اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔